अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स एंड डियर व्यूवर्स। उम्मीद है आप खैर आफियत से होंगे। स्टूडेंट्स, आज की जो हम वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं ये पंजाब के तमाम बोर्ड्स के लिए है, यानी पंजाब के लाहौर, रावलपिंडी, फैसलाबाद, सरगोदा, गुजरावाला, साहिवाल, मुल्तान, बहावलपुर, डेरा गाजी खान और आज़ाद कश्मीर के, यानी जितने भी पंजाब के अंदर बोर्ड आते हैं। आज की वीडियो सिर्फ उन स्टूडेंट्स के लिए है। आज की जो वीडियो है ये तर्जमतुल कुरान मजीद का एक लीक पेपर है, यानी 100% लीक पेपर है। आप इस पेपर की अच्छी तरह से आपने तैयारी करनी है। इसमें शॉर्ट क्वेश्चन, लॉन्ग क्वेश्चन और कुरानी आयात बताई गई हैं। इनको आपने लाजमी तौर पर तैयार करना है। आप देखें, हमने एक अलग से स्लाइड के ऊपर एक नोट लिखा हुआ है, तमाम मशकों में दिए गए कसीरुल इंतखाबी सवालात, मुख्तसर सवालात और तमाम मुंतखब आयात भी अच्छी तरह याद करें। और ये पंजाब टेक्स्ट बुक बोर्ड की बात हो रही है, यानी जो आपके पास पीटीबी की बुक है उसके अकॉर्डिंग आपने पूरी एक्सरसाइज अटेम्प्ट करनी है। अब हम देखते हैं हमारे पास मॉडल पेपर है, इस वक्त आपकी स्क्रीन के ऊपर मौजूद है। और आप देखें तो इसमें मेंशन है कि टोटल 50 नंबर हैं, जबकि आपके पास सवाल नंबर 1 आपके पास 10 MCQs आएंगे। इस मॉडल पेपर को लाजमी तौर पर आपने तैयार करना है। इसी तरह हिस्सा 2 में इंशाइया तर्ज होता है और ये सवाल नंबर 2 है, और इसमें टोटल आपके पास 8 सवाल आते हैं, जबकि आपने 5 सवाल अटेम्प्ट करने होंगे और इस तरह 10 नंबर आपके पास होंगे। ये 8 के 8 सवाल लाजमी तौर पर तैयार कीजिएगा। उसके बाद सवाल नंबर 3 है, इसमें कोई से 5 कुरानी अल्फाज के मानी लिखें। 8 टोटल आते हैं, आपने 5 करने होते हैं। इसी तरह सवाल नंबर 4 अगर आप देखें तो इसके अंदर आपको 5 आयात दी गए हैं, कुरानी आयात, और इसमें से आपने जो अटेम्प्ट करने हैं आप देखें तो इसमें 3 मल्टीप्लाई 5 यानी 15। ये देखें मॉडल पेपर जो बोर्ड का है उसके अंदर भी गलती है, इन्हें लिखा हुआ है 30 मल्टीप्लाई 5, 30 नहीं है 3 मल्टीप्लाई 5, यानी आपने 3 करनी है 5 में से, तो आपके ये नंबर 15 बन जाएंगे। इस तरह से सवाल नंबर 5 आपके पास है, किसी एक सूरत पर नोट लिखना है आपने, और ये 10 नंबर का होता है। 2 सूरतें दी गई हैं, एक का आपने लिखना है। इस तरह से ये आपके पास पेपर आएगा। अब हम अपने गेस की तरफ वापस आते हैं। आप देखें इस वक्त आपकी स्क्रीन के ऊपर कंप्लीट मुख्तसर सवालात के बारे में बात की जा रही है। इसमें सवाल नंबर 1 लिखा हुआ है, हर सवाल के साथ नंबर दिया गया है। जैसे सूरत निसा की फजीलत के बारे में एक हदीस मुबारक का तर्जमा तहरीर करें। सवाल नंबर 2, सूरत निसा में मौजूद बाहमी अमन व सुकून से रहने के 2 असूल तहरीर करें। इसी तरह सवाल नंबर 3 बड़ा इम्पोर्टेंट है, हकूकुल्लाह और हकूकुल इबाद से क्या मुराद है। सवाल नंबर 4 है, सूरत निसा की रोशनी में औरतों के कोई से 3 हकूक बयान करें। सवाल नंबर 5 है, सूरत निसा का मरकज़ी मौजू बयान करें। सवाल नंबर 6 है, तरतीब व तौसीफ़ी के मुताबिक कुरान मजीद की चौथी सूरत कौन सी है और ये किस पारे से शुरू होती है। सवाल नंबर 7 है, सूरत निसा की वजह तस्मिया तहरीर करें। सवाल नंबर 8 है, सूरत बकरा के बाद तवील तरीन सूरत कौन सी है और इस सूरत में किन मसाइल को बयान किया गया। सवाल नंबर 9, सूरत निसा में हकूकुल इबाद के हवाले से किन के हकूक़ को बयान किया गया है। सवाल नंबर 10 है, सूरत निसा में यतीम के माल की हिफाजत के बारे में क्या तालीमात बयान हुई हैं। सवाल नंबर 11 है, सूरत माइदा का मरकज़ी मौजू तहरीर करें।
سوال نمبر 12 ہے سورۃ نور کی فضیلت کے بارے میں ایک حدیث مبارک کا ترجمہ تحریر کریں۔ سوال نمبر 13 ہے سورۃ نور کا مرکزی موضوع تحریر کریں۔ سوال نمبر 14 ہے سورۃ نور کو سورۃ المومنون کا اختتامیہ کہا گیا ہے، مختصر وضاحت کریں۔ سوال نمبر 15 ہے سورۃ نور میں زیب و زینت کے حوالے سے عورتوں کا کیا حکم دیا گیا ہے۔ سوال نمبر 16 ہے سورۃ نور میں اہل ایمان کا کیا طرز عمل بیان کیا گیا ہے۔ 17 ہے ظہار سے کیا مراد ہے۔ سوال نمبر 18 ہے متنبع کے بارے میں اسلام کا کیا حکم ہے۔ سوال نمبر 19 ہے منہ بولے بیٹے کی بیوی سے نکاح نہ کرنے والی رسم کو کس طرح ختم کیا گیا۔ سوال نمبر 20 ہے سورۃ الاحزاب کے شروع میں آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کو کن دو کاموں کی تلقین کی گئی۔ سوال نمبر 21 ہے آیت تطہیر کے نزول کے بعد آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے کن عظیم ہستیوں کو چادر کے نیچے ڈھانپ دیا۔ سوال نمبر 22 ہے اللہ تعالیٰ نے ازدواج مطہرات کے مقام میں مرتبہ کے لحاظ سے کیا قرار دیا ہے۔ سوال نمبر 23 شاہد اور مبشر سے کیا مراد ہے۔ سوال نمبر 24 نذیر سے کیا مراد ہے۔ سوال نمبر 25 آپ ختم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ تعالیٰ درود بھیجنے اور فرشتوں کے درود بھیجنے سے کیا مراد ہے۔ سوال نمبر 26 سورۃ محمد کا مختصر تعارف تحریر کریں۔ سوال نمبر 27 سورۃ محمد کا مرکزی موضوع تحریر کریں۔ سوال نمبر 28 فتح مبین سے کیا مراد ہے۔ سوال نمبر 29 سورۃ فاتحہ میں منافقین کے رویے کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے کیا ارشاد فرمایا۔ سوال نمبر 30 جرات کا معنی و مفہوم تحریر کریں۔ پوری بک میں سے موسٹ امپورٹنٹ 30 شارٹ کوسچنز لیے گئے ہیں، آپ نے ان تمام کوسچنز کو اچھی طرح سے تیار کرنا ہے۔ اب ہمارے پاس تفصیلاً سوالات ہیں، یعنی لانگ کوسچنز ہیں۔ اس میں آپ دیکھیں ٹوٹل 10 لانگ کوسچن ہیں، آپ لازمی طور پر آپ نے یاد کرنے ہیں۔ یہ سورۃ النساء کے بنیادی مضامین تحریر کریں، سورۃ مائدہ کے بنیادی مضامین تحریر کریں، سورۃ نور کے اہم مضامین تحریر کریں، سورۃ الاحزاب کے بنیادی مضامین تحریر کریں، سورۃ محمد کے مضامین پر تفصیلی نوٹ لکھیں، سورۃ الحجرات کے بنیادی مضامین تحریر کریں، سورۃ الحدید کے بنیادی مضامین تحریر کریں۔ اسی طرح سوال نمبر 8 اور سوال نمبر 9 اور پھر 10، یعنی ٹوٹل آپ کے پاس پوری بک میں سے 10 لانگ کوسچنز ہم نے بتائے ہیں۔ انہیں آپ نے لازمی طور پر تیار کرنا ہے تاکہ آپ کا جو لانگ کوسچن 2 آنے ہیں ان میں سے ایک آپ نے اٹیمپٹ کرنا ہے، وہ اچھی طرح سے اٹیمپٹ ہو سکے۔ اس کے بعد قرآنی آیات ہیں، اور یہ ساری کی ساری موسٹ امپورٹنٹ ہم نے قرآنی آیات لکھی ہیں، یہ آپ نے لازمی طور پر تیار کرنی ہے۔ اگلی سکرین پر بھی آپ دیکھیں تو آپ کو یہ نظر آ رہی ہیں، میکسیمم تقریباً یہ 10 کے قریب ہیں، انہیں آپ لازمی طور پر تیار کریں۔ جیسے میں نے آپ سے ذکر کیا کہ آپ نے بورڈ کی بک کے ایکسرسائز میں جتنے بھی الفاظ معنی ہیں، ملٹیپل چوائس ہیں، شارٹ کوسچنز ہیں اور قرآنی آیات یا احادیث لکھی ہوئی ہیں، وہ آپ لازمی طور پر تیار کیجئے گا۔ آپ کا پیپر بہت اچھا ہوگا انشاءاللہ۔ بیسٹ آف لک۔ اللہ حافظ۔